मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब को तब्दील करे। बिल्ली के ख्वाब में छिछ रहे। कानूनी है, उसमें कोई हर्ज नहीं है, वो अगर मिलके कुछ करना चाहते हैं तो करें। बस सदर जरदारी हमें इजाज़त दे, हम इनका हुकूमत भी गिरा सकते हैं, हम इनको जेल भी भेज सकते हैं। अगर अब्बू नहीं गिरा सके तो आप कैसे गिरा सकेंगे? वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, आज 2018 का आखिरी दिन है और कुछ ही घंटों में हम 2019 में जो है वो एंटर हो जाएंगे। अगर 2018 का सियासी एतबार से अगर डिस्कस किया जाए तो बड़ा ही इवेंटफुल साल जो है वो रहा है। बड़ी अनएक्सपेक्टेड जो है वो चीज़ें हुई हैं। नवाज़ शरीफ साहब, मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जो हैं वो जेल गए। साथ ही साथ 22 साल की जद्दोजहद के बाद इमरान खान साहब जो है वो प्राइम मिनिस्टर बने। तो बहुत ही इवेंटफुल साल जो है वो रहा और आज 2018 का आखिरी दिन है। लेकिन आज भी पॉलिटिकल एक्टिविटी अगर मैं कहूँ अरूज पे थी तो शायद गलत नहीं होगा। अब देखा ये है हमने कि आज जो जरदारी साहब का केस था उस पे एक्सपेक्टेड ये था, एक्सपेक्टेशंस ये थी कि शायद आज जरदारी साहब को जो है कोई सज़ा हो जाएगी, लेकिन वो मज़ीद उसमें जो है वो कुछ दिन और उनको मिल गए हैं अपना केस प्रेजेंट करने के लिए। और साथ ही साथ बड़े स्ट्रॉन्ग रिमार्क्स जो हैं वो चीफ़ जस्टिस साकिब निसार साहब की जानिब से आए हैं JIT के हवाले से। और ये भी कहा गया है कि इस पर कोई तबसरा नहीं होगा। और जो साकिब निसार साहब के रिमार्क्स आए हैं आज गवर्नर राज के हवाले से, वो भी बड़े सख्त थे और उन्होंने सख्ती से कहा है कि अगर गवर्नर राज लगाने की कोशिश की गई तो हम इसे स्ट्राइक डाउन करेंगे। PTI की जो हुकूमत है, PTI जब से ये JIT की रिपोर्ट आई है तो तब से वो एक ही नारा लगा रहे हैं कि मुराद अली शाह साहब को जो है वो रिज़ाइन करना चाहिए और साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं कि वहाँ हम अपनी हुकूमत बनाएंगे। इसी सिलसिले में आज फवाद चौधरी साहब का भी एक कराची का विज़िट था, लेकिन फिर वो पोस्टपोन हो गया। अब कोई इसे कह रहा है कि शायद जो इत्तेहादी हैं उन्होंने वक्त मांग लिया है कि हमें थोड़ा सोचने का वक्त दें कि क्या हम आपका साथ देना चाहते हैं, क्या हम हुकूमत को टॉपल करने में आपका साथ देना चाहते हैं, सूबाई हुकूमत को। और कोई कह रहा है कि शायद जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के स्ट्रॉन्ग रिमार्क्स आए हैं उसके बाद ये एक स्टेप पीछे लिया गया है। अगर PTI के बयानात भी देखें तो उनमें कुछ तजाद लेकिन अभी भी जो है ना वो मौजूद नज़र आता है। फवाद चौधरी साहब ने आज कहा कि जी हम सिर्फ इस्तीफ़ा जो है वो मांग रहे हैं, हम सिर्फ इस्तीफ़ा जो है हमें दरकार है, मुराद अली शाह साहब को जो है घर जाना चाहिए। लेकिन अगर हम खुर्रम शेर जवान साहब की बात देखें, उनके अगर स्टेटमेंट्स देखें तो वो बड़े कैटेगोरिकली कह रहे हैं कि जी हम तो 5 साल का इंतज़ार नहीं कर सकते और हम अपनी हुकूमत जो है वो बनाएंगे। तो अब क्या हो क्या रहा है इस पर भी बात करेंगे। क्या PTI की अपनी जो लाइन है उसमें कोई कन्फ्यूजन है या ये कन्फ्यूजन आज सुप्रीम कोर्ट की जो स्टेटमेंट्स आई हैं साकिब निसार साहब की वहाँ से आई है, इस पर भी बात करेंगे और अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से 3 अहम सवाल उठाएंगे। क्या सिंध में PTI की जोड़ तोड़ की कोशिशों के असरात वफाक और पंजाब पर भी होंगे? सवाल नंबर 1। सवाल नंबर 2, अपोजिशन रहनुमाओं के मुतक़दमात पर हुकूमती वुज़रा के बयानबाजी का मकसद क्या है? और सवाल नंबर 3, क्या पीपल्स पार्टी को अपनी लीडरशिप की गिरफ्तारी पर रद्द अमल नून लीग से मुख्तलिफ होगा? ये वो 3 सवाल हैं, प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से उठाएंगे। बड़े दिनों बाद आज हमारे प्रोग्राम में जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एजाज चौधरी साहब आए हैं। हम बड़े मशकूर हैं कि आज आपने स्टूडियो में हमें जो है टाइम दिया है, थैंक यू सर। बैरमन तंगी साहब ये भी बड़े दिनों बाद जो है वो प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं, तो आपका भी बड़ा शुक्रिया। और ज़ुबैर उमर साहब तो कुछ हफ्ते पहले आ गए थे, लेकिन सर थैंक यू अगेन फॉर मेकिंग द टाइम फॉर अस फॉर दिस प्रोग्राम। हमारे साथ तीनों मेहमान मौजूद हैं। तो प्रोड्यूसर अगर आप हमें सुनवा दीजिए कि आज फवाद चौधरी साहब ने क्या कहा और फिर आगे आप हमें खुर्रम शेर जमान साहब की भी जो स्टेटमेंट है वो भी सुनाइएगा, लेकिन पहले फवाद चौधरी साहब सुनाइए क्या कहा उन्होंने। मिनिस्टर साहब ने ये फैसला किया कि ये तासुर नहीं जाना चाहिए कि हम कोई सिंध की हुकूमत की तब्दीली करना चाहते हैं। हम कह ये रहे हैं कि मुराद अली शाह साहब को रिजाइन करना चाहिए। गवर्नर रूल तो आउट ऑफ उसका तो कुछ जवाब ही नहीं है ना, एक जमहूरी हुकूमत है, जमहूरी हुकूमत चल रही है। और सिंध में जो आपको दबाव नजर आ रहा है इस वक्त, ये सिंध के MPs का दबाव है। अभी मैं सिंध नहीं गया तो मेरा फोन जो है उसके ऊपर कई सिंधी जो हमारे सिंध के MPs हैं, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले MPs, उनके फोन और मैसेजेस आए हैं कि अगर आप मिलें तो हमें भी मिलें। ये तो फवाद चौधरी साहब ने कहा। अब जरा सुन लेते हैं कि खुर्रम शेर जमान साहब जो पिछले कुछ हफ्तों में बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गए, जरदारी साहब के खिलाफ भी उन्होंने जो है वो 62(1)F का केस दायर किया,
उनकी क्या स्टेटमेंट थी, ज़रा वो भी सुन लेते हैं। GIT रिपोर्ट के बाद हम समझते हैं कि अब सिंध हुकूमत के पास कोई जवाज़ रहता नहीं है कि सूबे सिंध के अंदर वो हुकूमत करे, और सबसे पहले हम डिमांड करते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज डिमांड कर रही है कि मुराद अली शाह साहब जो हैं वो फौरी तौर पर अपना इस्तीफ़ा दें। तो JIT के अंदर आज ये साबित हो गया कि इनकी नीयतें साफ़ नहीं हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सूबे सिंध के अंदर हुकूमत बनाने जा रही है। हम ये इंतज़ार नहीं कर सकते कि ये 5 साल अपना पूरा करें। जो रास्ता इख्तियार किया जा सकता है वो हम रास्ता इख्तियार करेंगे और इनकी हुकूमत को अब हम गिराएंगे। जी, जो रास्ता इख्तियार किया जा सकता है हम करेंगे, इनकी हुकूमत को हम गिराएंगे। अच्छा एजाज साहब, बड़ी जो है स्टेटमेंट्स में तजाद है। एक तरफ कहा जा रहा है हम नहीं गिराना चाह रहे, दूसरी तरफ कहा जा रहा है हम गिराना चाह रहे हैं। अब किसकी स्टेटमेंट को बिलीव किया जाए, करना क्या चाह रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर मारिया। पहली गुजारिश तो ये है कि हमारा एजेंडा कोई हुकूमत गिराना कतई तौर पे नहीं है। हमारा एजेंडा असल में ये है कि हम चाहते हैं कि जो अकाउंटेबिलिटी का एक हमने पूरी कौम के साथ वादा किया हुआ था वो अक्रॉस द बोर्ड भी हो और साफ़ और शफाफ नज़र आए। ठीक है। जब ये JIT भी तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने नहीं बनाई, ज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट ने बनाई, वहीं से सारी बात आवाम को पता चली। उस तहकीकात के नतीजे में लोगों को पता चला कि अरबों खरबों रुपए के जाली अकाउंट्स हैं और यहाँ से पैसा वहाँ से वहाँ और फिर मनी लॉन्ड्रिंग, ये सब लोगों को यानी जो कुछ JIT और इस हवाले से बातें हुई मीडिया से उसी से पता चला। चुनाचे यानी हर जो PTI से मुतल्लिक ने अपनी बात की, उसने यही कहना था कि ये हुकूमत अब इस काबिल नहीं है कि अवाम का एतमाद इसके ऊपर हो, क्योंकि सारी पीपल्स पार्टी की लीडरशिप उसके अंदर मौजूद है। इसलिए आपको थोड़ा सा फ़र्क नज़र आता है PTI के लीडर्स की गुफ्तगू में कि जो स्पॉन्टेनियसली उनके जहन में आया उन्होंने कह दिया। ना कोई गवर्नर राज की बात हम चाहते हैं, ना कोई 18वीं तरमीम को कुछ हम करने जा रहे हैं, और जो कुछ भी होगा वो ज़ाहिर है ऐन जमहूरियत के तकाज़ों के मुताबिक होगा। अगर कोई गुंजाइश पैदा हुई तो ज़ाहिर है पार्लियामान जिस तरह आगे चलती है, जिस तरह वो कहा गया ना कि जी अगर अब्बू इजाज़त दे दें तो हम अभी हुकूमत गिरा देंगे, इस तरह की बातचीत तो ज़ाहिर है चलती रहती है। आपको मालूम है कि पॉलिटिक्स का हिस्सा है, लेकिन हम बिल्कुल फोकस्ड हैं। हमने माजी में भी वज़ीर आज़म से और ऐसे लोगों से जिनके ऊपर इस तरह के बहुत ही संगीन जराइम का इंकशाफ हो जाए, उनसे हम इस्तीफ़ा तलब करते रहें। कोई दे या ना दे, वो उस वक्त कहा करते थे कि आपको शेरवानी का पुरानी का टूटा हुआ, ठीक है ना। इसी तरह ये हमारा असल में ये हदफ है कि कौम की नुमाइंदगी करने का अहल वो है जो क्लीन है। अच्छा, लेकिन मेरा सवाल यहाँ पे ये है कि मुझे जहाँ तक लगता है जो पॉलिसी में तजाद नज़र आ रहा है वो शायद ये क्योंकि इत्तेहादियों ने शायद कह दिया है, पीर पगाड़ा साहब से बयान जो है वो मंसूब किया जा रहा था कि उन्होंने कहा जी हमें थोड़ा सा टाइम चाहिए। आज चीफ जस्टिस साहब ने कैटेगोरिकली कह दिया कि जी हम तो गवर्नर राज को तो सवाल ही पैदा नहीं होता, हम उसको स्ट्राइक डाउन करेंगे। कुछ तब्दीली लगता है वो वहाँ से जो है वो आई है, क्योंकि ये जब खुर्रम शेर जमान साहब को एक दफ़ा उन्होंने बात नहीं की, उन्होंने मुतअद्दिद टेलीविज़न टॉक शोज़ में ये बात की है। नंबर्स की भी बात करते हैं, अगर कहते हैं वो भी सुनवा देती हूँ। प्रोड्यूसर साहब ज़रा वो सुनवाइए जो उन्होंने निजी टॉक शो में बात की। नंबर्स के हवाले से भी उन्होंने कहा जी हमारे पास नंबर्स भी हैं, 18-20 नंबर्स कम हैं और वो हो जाएंगे, ज़रा वो भी सुनवा दीजिए। ये खुर्रम शेर जमान साहब का फ्राइडे को उन्होंने जो है वो बात की एक टेलीविज़न टॉक शो में, जब उनसे पूछा कि आपके पास नंबर्स दरकार नहीं है, 64 नंबर्स आपके पास हैं, आपको नंबर्स तकरीबन जो हैं वो एटलीस्ट 85 जो हैं वो चाहिए, तो उनका क्या कहना था ज़रा सुन लेते हैं। हमारे पास इस वक्त जो मेजॉरिटी मौजूद है वो है मेरे ख्याल से 64। ऑल टुगेदर हमें 18 या 20 सीटों की ज़रूरत है। 20 से 22 MPs इनके वो हैं जो हमारे साथ राब्ते में और इस परेशानी के आलम में हैं कि अगर जरदारी साहब अरेस्ट हो जाते हैं इनका पीछे क्या बनेगा। क्योंकि देखिए ये पूरी ट्रेल चल रही है, कुछ एक शख्स नहीं है जरदारी साहब, इनके पीछे मुराद अली शाह है, मुराद अली शाह के पीछे और बेशुमार लोग हैं। डेफिनेटली बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हो गए या जरदारी साहब इटसेल्फ हो गए, वो कभी इन चीज़ों को थोड़ी मानेंगे। लेकिन अगर अंदर के आप हालात देखें बहुत ज़्यादा ख़राब है। जेलों के अंदर कोई चक्कियाँ पीसना नहीं चाहता है, किसी को शौक नहीं कि जरदारी साहब के साथ जाएं और 10-11 साल 12 साल गुजारें। जो लोग ऐसे हैं जिन्होंने करप्शन नहीं की है, जो इन्वॉल्व नहीं है, वो इन सारी चीज़ों से दूर रहना चाहते हैं। अच्छा, इसको क्या कहेंगे एजाज साहब, मतलब ये क्या, ये जब ये बातें कर रहे थे, अगर आप नहीं ये करना चाह रहे थे, आप फॉरवर्ड ब्लॉक तो नहीं बना सकते, लेकिन आप कह रहे थे जी हम एक और पार्टी बनाने जा रहे हैं, ये खुर्रम शेर जमान ने ये भी बात की है,
تو کس طرح پھر سر یہ آپ ان کو ان کی زبان بندی نہیں کرا رہے تھے؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ وہ حالات کا جائزہ لے کے وہ چیزیں آدمی کے سامنے، یہ ایک رد عمل ہے جو کچھ نیچے ہو رہا ہوتا ہے۔ پیپلز پارٹی کے اراکین نے 2 3 4 لوگوں سے رابطہ قائم کیا اس سلسلے میں، جب یہ کیفیت سامنے آئی JIT کی رپورٹ کی صورت میں، تو ظاہر ہے پھر اس طرح کی گفتگو ہونا ایک سیاست کا ہمارے ہاں عمل ہے۔ یعنی یہ تو پریشر ڈالنا تھا صرف ان پہ، دیکھیں نا، پریشر تو وہاں کے عوام ڈال رہے ہیں نا، جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں تو اس طرح لوٹا گیا ہے کہ جس کا کوئی تصور نہیں ہے۔ دیکھیں، ایک مسئلہ میں ٹاک شوز کے اوپر سب احباب سے درخواست کرتا ہوں کہ جو اصل میٹر ہے نا، اس کے اوپر میرا بیان یا کسی اور کا بیان اس کا ملبہ نہ ڈالیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے اس قوم کا، وہ یہ ہے کہ اگر یہ لوٹ مار کا نظام ختم ہو جائے اور کچھ لوگوں کو سزا ہو جائے اس کے نتیجے میں، چاہے وہ میں ہی کیوں نہ ہوں، تو یہ نظام اس ملک کا چل پڑے گا۔ تو باقی جو ہے نا جی آف شوٹس بحث میں باتیں بہت ساری آ جاتی ہیں۔ اس پہ بھی بات کروں گی آگے جا کے کہ جو اکاؤنٹیبلٹی ہے اکراس دا بورڈ باقیوں سے استعفے کیوں نہیں مانگے جاتے، اس پہ بھی آگے بات کرتے ہیں۔ لیکن تنگی صاحب، مجھے آپ یہ بتائیے کہ کیا ہوا ہے؟ یہ ریئلائزیشن اس لیے ہوئی ہے کیونکہ اتحادیوں نے جو ہے وہ ساتھ دینے سے کچھ تھوڑا ذرا وقت مانگ لیا، یا آرٹیکل 63 پڑھ لیا اور سمجھ آ گئی کہ یہ ہو نہیں سکتا؟ کیا آپ کیا دیکھتے ہیں، کیا اس میں ہوا ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو آپ نے ایک لفظ شیر زمان کے لیے استعمال کی، اہمیت جی، تو اگر یہ باتیں نہ کرتے تو آج آپ اس کے لیے لفظ استعمال نہ کرتے کہ اس نے اہمیت اختیار کی۔ بچہ ہے اور بچے کو بولنے دیتے ہیں، لیکن اگر وہ تھوڑے سے PTI کے پلیٹ فارم پہ آ کے ایسے باتیں کرتے ہیں تو سب سے پہلے اس کو اسٹڈی کرنا چاہیے کہ گورنر راج کا کیا مطلب ہے، اور ہم جو بھی راستہ ہو وہ اختیار کریں گے۔ تو ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اس ملک میں اسٹرانگ ڈیموکریٹک سسٹم کے لیے پاکستان کی تمام پولیٹیکل لیڈرشپ نے بہت بڑی قربانیاں دی ہے، لیکن انفارچونیٹلی خرم شاہ زمان ان سے بے خبر ہے۔ لیکن ابھی میرے بھائی بیٹھتے ہیں اور اس کہہ رہے کہ گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھ کر اس نے یہ بیانات دی ہے، تو کیا آج فواد چودھری کے بیان کو تو یہ انڈوس کرتے ہیں، لیکن کیا خرم شیر زمان کے بیان کو کنڈیم کرنے کی جسارت کریں گے؟ لیکن میں یہ کہتی نا زبان بندی نہیں، دیکھیں زبان بندی نہیں، مطلب کہ یہ کم از کم اس فلور پہ عوام کو کہیں کہ اس نے جو کچھ کہا ہے یہ غلط ہے، یہ انڈیموکریٹک ایٹیچیوڈ ہے، اور اس ایٹیچیوڈ کے لیے عمران نیازی صاحب وزیر اعظم نہیں بنے ہیں۔ مطلب کہ ہم نے فلور پہ اگر اب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اور مسلم لیگ نواز گروپ نے اور میں نے اوت لینے کا فیصلہ کیا ہے، تب عمران صاحب PM بنے ہیں، بے شک سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہو، لیکن ہم نے ان کو اسی وقت میسج دیا آگے بڑھے، اس فلور سے اس پارلیمان سے ملک اور قوم کے لیے فیصلے کریں، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے۔ لیکن میرے بھائی نے یہ کہا کہ ہمارا نیریٹیو یہ تھا کہ کرپشن، لوٹ مار اور گرفتاریاں، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ ہم پاکستان کی 22 کروڑ عوام کی زندگی میں خوشحالی لائیں گے، ہم ایک انقلاب لائیں گے، ہم روزمرہ اشیاء کی چیزوں کو سستا کریں گے، ہم بجلی کی قیمت، گیس کی قیمت کو سستا کریں گے، ہم عوام کو ریلیف دیں گے۔ تو کیا ایک ٹیم تو ابھی تک نہ عدالت کو کوئی ثبوت دیا، لیکن میڈیا ٹرائل کے ذریعے اور میڈیا کو عوام کی توجہ کو ہٹانے کے لیے یہ باتیں ریپیٹ کر رہے جو کنٹینر والے تھے۔ کیا ایک ٹیم ایسی بھی بنا دے کہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو کچھ ریلیف دیں؟ آج آپ کو میں بتا دوں، سونا یوریا 1300 آج 1900 کا، DP یوریا 2500 سے 3800، اور گنے کی قیمت پچھلے 230 روپے پہ آج 140 روپے پہ۔ آج آپ کسان کو دیکھ لے، آج دیہڑی والے کے پاس جائیں۔ کل میں آپ کو ایک بات بتا دوں ڈاکٹر صاحبہ، پاکستان کی غریب عوام کی بد دعائیں اس حکومت کو بہت جلد ڈبو دیں گے۔ یہ ہم نہیں، چیخیں آ رہی ہیں، بالکل عمران صاحب نے سیکھا چیخ آ رہی ہے، لیکن وہ چیخیں غریبوں کی چیخیں ہیں اور اس چیخوں کو یہ ڈبو دیں گے اگر اس نے کنٹینر سے اتر کر کے عوام کے لیے فیصلے چلیں، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ زبیر صاحب کی طرف جاتی ہوں۔ زبیر صاحب، آپ یہ کس طرح دیکھتے ہیں جو متضاد بیانات ہیں، آپ کس طرح اس کو دیکھ رہے ہیں کہ کیا دیکھ لیا، سمجھ لیا، آرٹیکل جو 63 ہے وہ پڑھ لیا، یا جو کولیشن پارٹنرز ہیں انہوں نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا؟ کیونکہ جیسے میں اعجاز چودھری صاحب سے پوچھ رہی تھی اور تنگی صاحب بھی یہ بات کر رہے تھے، نہ ان کی زبان بندی کی گئی، نہ ان کو ریپریمانڈ کیا گیا خرم شیر زمان صاحب کو، نہ ہی ان کو کہا گیا بیانات واپس لو۔ تو کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ ہوا کیا؟ یہ ڈائیکاٹمی کیوں آ رہی ہے اسٹیٹمنٹس میں اب ایک دم سے؟ میرا خیال ہے اعجاز چودھری صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی تھی کہ اصل مسئلہ جو ہے اس پر فوکس کرنا چاہیے۔
اور اصل مسئلہ جو ہے، اور اس کے دو پہلو ہیں. اصل مسئلہ جہاں سے شروع ہوا تھا وہ JIT کی ایک رپورٹ ہے جو پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے بارے میں اس میں الزامات لگائے ہیں کرپشن کے بارے میں. آن دا فیس آف اٹ، ظاہر سی بات ہے میں کوئی وہ نہیں کر رہا، کنکلوژن نہیں کر رہا، آن دا فیس آف اٹ وہ سنگین الزامات ہیں. اور میرا خیال ہے پاکستان میں اگر ہم نے احتساب عمل کو آگے لے کے جانا ہے تو ہمیں اس پر فوکس کرنا چاہیے، اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایسا ماحول کی ڈیمانڈ کرنی چاہیے جس میں وہ فیئر اکاؤنٹیبلٹی ہو سکے، اور اس میں جو بھی فیصلہ جو بھی عدالت کرتی ہے آفٹر فیئر ٹرائل ڈیو پروسیس بالکل ملنا چاہیے. تو یہ میرا خیال ہے وہ فوکس ہے، اور وہ فوکس سے ہمیں ہٹنا نہیں چاہیے. اور اعجاز چودھری صاحب نے بالکل صحیح کہا. However, having said that, میرا خیال ہے پیپلز پارٹی جو چاہتی تھی وہ PTI اس ٹریپ میں آ گئی ہے، اور وہ ہے کہ اس کو پولیٹیسائز کرنے کے لیے. تو پولیٹیسائز تو ہوگا جب خرم شیر زمان یا تمام لوگ دوسرے بات کرنا شروع کر دیں گے ٹاپل کی، تو ظاہر ہے وہ تو فوکس وہاں سے ہٹ کے، اور جیسے آج ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے خرم شیر زمان کی اہمیت اور ان کے بیانات کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہیں. فردوس شمیم MQM پہنچ گئے پہلے دن ہی، اور انہوں نے جا کے باہر نکل کے کہا کہ ہم وفاقی حکومت سے کہتے ہیں کہ وہ گورنر راج لگا دے. اور پھر بتایا گیا کہ جی فواد چودھری صاحب کراچی آ رہے ہیں، اور انہوں نے خود اپنے پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ ان کے پاس فون. وہ تو خود فوکس PTI نے ہٹا دیا وہاں سے جہاں تمام قوم چاہتی ہے کہ جی فوکس رہے. اور اسی وجہ سے آج چیف جسٹس صاحب کو بھی یہ کہنا پڑا کہ یہ ٹاپلنگ حکومت اور گورنر راج کی کہاں سے باتیں شروع ہو گئی ہیں. اینڈ اٹ از ٹو ارلی. ایون جو ECL پر نام ڈالے تھے وہ بھی غلط ڈالے تھے. ایک تو ECL پر ہر نام سوچ سمجھ کے ڈالنا چاہیے، اور اس کی ایک پراپر انویسٹیگیشن کے بعد ڈالنا چاہیے. پھر وہی شروع ہو جاتا ہے کہ جی اگر مراد علی شاہ پر فرسٹ سٹیج آف انکوائری میں اگر آپ نے ECL پر ڈال دیا جو سٹنگ چیف منسٹر ہیں، تو پھر عمران خان پر یا پرویز خٹک پر کیوں نہیں ECL ڈالا گیا؟ تو یہ میرا خیال ہے یہ چیزیں جو ہے یہ PTI. اعجاز چودھری صاحب اگر میری بات سمجھیں تو میں بالکل آنیسٹلی ان کی بات جو انہوں نے ایک لفظ چنا تھا کہ فوکس، تو فوکس اعجاز چودھری صاحب اگر آپ خود اپنی لیڈرشپ کو کہیں کہ اپنے لوگوں کو کہیں کہ وہ ٹرائل پر فوکس کریں، وہ اس کیس پر فوکس کریں جو کیس ہے، پھر کانسیکوینسز اس کے پولیٹیکل آگے جا کے جو بھی ہوتے ہیں. بٹ جس طرح سے PTI کے لوگ جمپ کر گئے اس میں تمام، تو انہوں نے خود پولیٹیسائز کر دیا. اینڈ آئی تھنک پیپلز پارٹی وڈ بی لونگ دیٹ، بیکاز پیپلز پارٹی تو کہہ ہی رہی تھی کہ ہمیں پولیٹیکلی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. میرے تو یہ تجزیہ ہے. لیکن اگین میں ایمفسائز کروں گا کہ ہمیں اس فوکس سے ہٹنا نہیں چاہیے کہ اگر یہ ایک کیس ہے اور جو JIT بنی ہے، مجھے ظاہر سی بات ہے میں کوئی نہ لیگل مائنڈ ہوں نہ کچھ ہوں، بٹ آصف زرداری ہوں یا مراد علی شاہ ہوں، میرا خیال ہے اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، اور ہم سب کو اس کو سپورٹ بھی کرنا چاہیے اس اکاؤنٹیبلٹی پروسیس کو. بالکل اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، لیکن مسئلہ یہاں پہ یہ آ رہا ہے کہ ابھی اکاؤنٹیبلٹی، ابھی JIT کی رپورٹ ایک آئی ہے اعجاز چودھری صاحب، ابھی اس کو کنٹیسٹ ہونا ہے، کورٹ میں جا کے اس پہ جو ہے وہ بحث ہونی ہے. لیکن لگ رہا ہے کہ آپ کی پارٹی نے فیصلہ جو ہے وہ خود ہی سنا دیا. جج بھی آپ ہیں، جوری بھی آپ ہیں، اور اب آپ ایکسپیکٹیشنز بھی آپ کی ہیں کہ آپ ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ریزائن کر دیں. ابھی سر پروف تو کچھ نہیں ہو نا، لیٹ اٹ بی پروفڈ ان دا کورٹ آف لا. اتنی جلدی کیوں ہے؟ ECL پہ بھی نام ڈال دیا آپ نے فوراً. ڈاکٹر ماریہ گزارش یہ ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ جو دودھ کا جلا ہے نا وہ چھاچھ کو بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے تحریک انصاف کی حکومت ہے، لیکن جو اداروں کی حالت پاکستان کے اندر ہے وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. اور ہم نے جو 2016-17 میں جو پولیٹیکل سٹرگل کی پاکستان کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیس کو شروع کرنے کی، اس میں بڑی جان جوکھوں میں ہم نے ڈال کے تو اس سطح پہ پہنچایا ہے. اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ادارے کچھ ذمہ داری ادا کر رہے ہیں، عدالتیں کوئی ذمہ داری ادا کر رہی ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں پہلے ذمہ داری ادا نہیں کر رہی تھیں. جی یہ میں ثابت کر سکتا ہوں اس بات. اچھا پلیز آپ کو بتائیے، آپ کو میں بتا دیتا ہوں. جب JIT کی بات شروع ہوئی پیناما پیپرز کے اوپر، تو آپ کو معلوم ہے کہ یعنی پہلے مرحلے پہ کیا ہوا، دوسرے مرحلے پہ کیا ہوا، TOR تشکیل نہ پا سکے. پھر سپریم کورٹ نے یعنی تیسرے مرحلے میں دوبارہ یہ کہا کہ آپ لے کر یہاں پہ آئیں.
ٹھیک ہے جی. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے ایسا نہیں ہوا کرتا تھا. آپ کو معلوم ہی ہے کہ پاکستان کے اندر یہ جو کارروائی ہے، یعنی زرداری صاحب جس 10-11 سال کی کارروائی کرتے ہیں، اس فیصلے کا جو سامنے آنا تھا اس میں اصل فائل غائب ہو چکی ہوئی تھی. ایس جی ایس کوٹیکنا، یعنی اگر سوئس لوگ کہتے ہیں کہ ہاں یہ پیسے یہاں پہ جمع ہیں، لیکن ان کی بریت کس بات پہ ہوتی ہے کہ when the judge asks for the actual documents. چنانچہ میرا خیال ہے کہ میں اس سے زیادہ نظام عدل پہ بات نہیں کرنا چاہتا، میں اس کی ایک پوائنٹ کے اوپر پھر پروسیکیوشن ہے. میرا صرف پوائنٹ یہ تھا کہ حکومت تو اب آپ کی آئی ہے، 2016 سے بھی کیسز چل رہے ہیں. جے آئی ٹی جو ہے وہ اس سے آپ کی حکومت آنے سے پہلے جو ہے وہ بن چکی تھی، تو عدالتیں تو کام کر رہی تھی نا سر. میں وہ اس کانٹیکسٹ میں بات کر رہی ہوں. جی تو ٹھیک ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کر رہی ہیں تو تبھی، یعنی کسی نے اگر یہ فقرہ کہہ دیا ہے گورنر راج کا تو ظاہر ہے سپریم کورٹ نے اس کے اوپر تبصرہ بھی کر دیا ہے. چنانچہ وہ یک طرفہ نہیں چل رہا بلکہ بیلنس موجود ہے. اگر کوئی ایسی بات کہیں پہ کسی کو دور دور بھی جس کا امکان نہیں ہے وہ بھی نظر آ گئی ہے تو انہوں نے اس کے اوپر تبصرہ کر دیا ہے. چنانچہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں پھر ایک دفعہ کہ اصل فوکس وہی ہے، اس سے ادھر ادھر نہیں ہونا چاہیے. کوئی غیر پارلیمانی اور کوئی غیر جمہوری کام تحریک انصاف نہیں کرے گی. آپ یہ سوال بار بار اٹھا رہی ہیں اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، تو ظاہر ہے بعض اوقات جس ٹائم بات کا آغاز ہوتا ہے اور پارٹی پالیسی نہیں بنتی تو مختلف لوگوں کی مختلف آراء ہو سکتی ہیں اور وہ چلے جاتے ہیں. کہہ دینا کہ غلط کیا. دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں، اگر زبیر بھائی آپ میری بات سمجھ لیں، میں آپ سے عرض کرتا ہوں، دیکھیں میں تو آپ کی بات، میں اس آپ ہی کی بات کا جواب دے رہا ہوں، میں آپ ہی کی بات کا جواب دے آپ کو. میں صحیح بات کر رہا تھا نا یا نہیں؟ جی میں ٹھیک آپ کی بات سے اتفاق کر رہا ہوں، لیکن میں ایک طریقہ کار ہے نا میرے بات کرنے کا. اس میڈیا کے اوپر بے شمار اور لوگ بھی آتے ہیں اور میں بھی آتا ہوں. میرا بات کرنے کا ایک اپنا طریقہ ہے. میں اپنی پارٹی پالیسی کو ہمیشہ ٹو کرتا ہوں، میں کسی کی انسلٹ نہیں کرتا ان پرسن. تو اس کا مطلب ہے کہ میرا ایک طریقہ ہے بات کرنے کا اور آپ نے اس بات کو پا لیا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر زبیر بھائی نے اس بات کو پا لیا تو پورا پاکستان اس بات کو سمجھ گیا ہوگا. ٹھیک ہے سر، مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. صرف مسئلہ یہ ہوتا ہے، ہم بالکل آپ نے جو بات کی ہم اس کو سمجھ رہے ہیں، آپ کی ایک رسپیکٹ بھی ہے، آپ کو پتہ ہے پرسنلی میں بہت رسپیکٹ کرتی ہوں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ جب شروع میں اب پی ٹی آئی اپوزیشن میں نہیں ہے کہ ایک آپ کی پارٹی لائن نہیں ہے، اب آپ حکومت میں ہے، حکومت کو سوچ سمجھ کے جو ہے وہ پارٹی لائن جو ہے وہ دینی چاہیے، اور اگر نہیں ہے پارٹی لائن کوئی طے نہیں ہوئی تو پھر کسی کو بولنا نہیں چاہیے. میں اتفاق کرتا ہوں. مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بالکل ایک جو کانسٹیٹیوشنل عمل ہے اس کو فالو کرنا چاہیے اور اس میں کسی پارٹی کی حکومت جو ہے وہ گرنی نہیں چاہیے. لیکن تھوڑا سا سوال جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی پہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ ماضی میں یہی کام، ابھی زیادہ دور نہیں، ماضی قریب میں ہی یہ کام پاکستان پیپلز پارٹی خود جو ہے وہ کر چکی ہے. تو جو بلاول صاحب کے اسپوکس پرسن ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب، جب ان سے اس کا یہ سوال کیا گیا تو ان کا کیا جواب تھا وہ دیکھ لیتے ہیں، پھر تنگی صاحب سے پوچھتی ہوں. انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے، کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ایم پی ایز آتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ ہم تنگ ہیں، آپ کے پاس آنا چاہتے ہیں ہم. یہ تو پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ مکافات عمل ہو رہا ہے. بلوچستان میں جو آپ لوگوں نے کیا، جس طریقے سے نون لیگ کی حکومت گروائی اور پھر بعد میں سینٹ کا چیئرمین اور اس کے ڈپٹی چیئرمین بنانے کی کوششوں میں پیپلز پارٹی آگے تھی، تو آپ کے ساتھ تو مکافات عمل ہو رہا ہے جو علی زیدی صاحب کی بات سے میں سمجھاؤں. چلے میں پھر اس کو اس طرح کہتا ہوں کہ ہماری اس وقت غلطی تھی کہ ہم نے جو سلیکٹ جنہوں نے ان کو کیا ان کے ساتھ تھوڑا سا تعاون کر لیا. مطلب آپ یہ اعتراف کریں کہ اس وقت غلطی ہوئی ہے، اعتراف کر رہے ہیں. نون لیگ کی بلوچستان میں حکومت نہیں گرانی چاہیے تھی، اعتراف کر رہے ہیں. تنگی صاحب، جنہوں نے ان کے ساتھ جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ظاہر ہے خلائی مخلوق کی بات ہوتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کو آپ جو ہے وہ ٹارگٹ کرتے ہیں، تو آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعاون اس وقت کیوں کیا؟ کہ آپ کو کوئی این آر او ایکسپیکٹڈ تھا، آپ سوچ رہے تھے کیسز میں شاید کوئی ریلیف مل جائے گی اور اب نہیں مل رہا اس لیے وہ کیسز، وہ آپ کا رویہ جو ہے سخت ہو گیا ہے؟ سر نہیں، آپ نے سوال آدھے سے شروع کیا، کس سلسلے میں آپ نے مجھے؟ سر یہ جو ابھی پیپلز پارٹی نے جو سینٹ چیئرمین کے اس میں کیا، بلوچستان میں کس طرح گورنمنٹ ٹاپل کی، اس پہ میں پوچھ رہی ہوں. کھوکھر صاحب، سر گزارش ہے نا، کھوکھر صاحب کہہ رہے ہیں کہ غلطی ہو گئی اور جن لوگوں کے ساتھ آج ان کا تعاون ہے ان کے ساتھ ہم نے تعاون کیا، غلطی ہو گئی. دیٹ مینز آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعاون کیا. دیکھیں میری بات سنیں،
नवाज खोखर साहब की अपनी एक स्टेटमेंट थी और उसने दे दी और आपने भी सुना। वो बिलावल साहब की स्पोक्स पर्सन है, तो उनकी वेट है उनकी बात में। पर्सन भी हैं, सेनेटर भी हैं और एक पार्टी के जियाली भी हैं। मैं नहीं उसकी बात को कंडेम नहीं करता हूँ, लेकिन उसकी एक स्टेटमेंट है जो कि सब ने सुने। लेकिन मैं आपको इसके बारे में बता दूँ। देखिए, जब बलूचिस्तान में मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप के अपने MPs उसको पसंद नहीं करके अपने एक ग्रुप बना दिया और चीफ मिनिस्टर ने उनको राजी करने की कोशिश नहीं की, और तमाम मैं आपको बता रहा हूँ ना, देखिए उसकी एक स्टेटमेंट और मेरी स्टेटमेंट आप एक में ले लें। तो जब चीफ मिनिस्टर के तमाम MPs खिलाफ हो गए और उनके खिलाफ अदम एतमाद कामयाब करने की कोशिश की, तो इसमें एस्टेब्लिशमेंट को सहारा देना, जब वहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वफाक में हुकूमत नहीं थी, तो हम एस्टेब्लिशमेंट को कैसे, हमारे पास तो कोई इदारा ऐसा नहीं था कि हम उस इदारे की मरहूम सूबाई हुकूमत को गिरा सकें। उन्होंने वोट आपकी झोली में डाले। देखिए अभी मैं आपको देखिए दो सवाल है, एक है सेनेट चेयरमैन की और एक है सूबाई हुकूमत की। तो अगर हमारी मरकजी हुकूमत होती तो आप ये सवाल कर सकते हैं कि आपने अपने इदारों के जरिए उस हुकूमत को खत्म किया। देखिए, फिर मैं वही बात कर रही हूँ ना, जैसे इजाज साहब से कहा जा रहा था कि फिर खुर्रम शेर जमान से कहें कि स्टेटमेंट वापस लें। नहीं, मैंने नहीं कहा, मुस्तफा साहब से कहें कि गलत बात हो गई है। ये तो उनकी स्टेटमेंट है, लेकिन मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक जियाले वर्कर के तौर पर मैं समझता हूं कि एस्टेब्लिशमेंट के जरिए सूबाई हुकूमत को गिराना ये उस वक्त मुमकिन है जब आपकी मरकज में हुकूमत हो, लेकिन हमारी ना हुकूमत थी और मरकज में तकरीबन 5-6 साल से हम हुकूमत में नहीं है। तो एक तो ये बात, लेकिन दूसरी तरफ के वो बयानात भी सबको याद है, मैं आपको नहीं बनाने दूंगा सेनेट चेयरमैन, सबको याद है। मैं सेनेट चेयरमैन के बारे में बात बता रहा हूं। देख डॉक्टर साहब, जब सेनेट चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के इलेक्शन का वक्त था तो वो रात के अंधेरे में नहीं था, दिन के रोशनी में इलेक्शन होके दो इत्तेहाद बन गए और दो इत्तेहाद ने 2 कैंडिडेट्स खड़े करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कैंडिडेट को तहरीक इंसाफ ने वोट दिए हैं। ठीक है सर। और उनसे ये सवाल करे कि आपने पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट को क्यों डिप्टी चेयरमैन बनाया। मैं समझता हूं कि उस वक्त जिसकी मरकजी हुकूमत थी तो वो ये कह सकते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के जरिए हम कामयाब हो या नहीं। लेकिन डॉक्टर साहब, मैं आपको बता जिनकी मरकजी हुकूमत थी तो उनके तो खिलाफ सब कुछ गया ना, उनको तो मिला ही कुछ नहीं। मैं तो यही कह रहा हूं ना कि मतलब कि जब मरकजी हुकूमत के एस्टेब्लिशमेंट या इदारे उनके साथ नहीं दे रहे थे तो पीपल्स पार्टी का तो उसमें कोई रोल नहीं था। लेकिन मैं समझता हूं डॉक्टर साहब कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी इदारों से टकराओ, कभी भी इदारों को अपने बनाना, मैं समझता हूं कि पीपल्स पार्टी का ये तरीका कभी नहीं रहा। चले ठीक है, मैं भूल जाती हूँ ईंट से ईंट वाले बयान और बाकी देखिए ईंट से ईंट जवाब देना जब पीपल्स पार्टी के साथ इदारे नहीं, अगर पर्दे वाहिद कोई ज्यादती करते तो हम बिल्कुल ये कहते हैं 3 साल आपने रहना है फिर चले जाना है। चले तंगी साहब, मेरा ख्याल है आगे चलते हैं। जुबैर साहब, आई थिंक इट्स एन ओपन सीक्रेट व्हाट हैपेंड इन बलोचिस्तान। मेरा ख्याल है आप तंगी साहब इसकी जो भी जो है वो कह दे, वो मानने वाली बात नहीं है ना। चले सर जरा आप काबिल एहतराम है, आपका पॉइंट ऑफ व्यू अपनी जगह, आपका पॉइंट ऑफ व्यू अपनी जगह, लेकिन माजरत के साथ इसमें उनका जो वेटेज है, बिकॉज बिलावल साहब के स्पोक्स पर्सन है, वेटेज बहुत ज्यादा बिल्कुल है। अच्छा, अब मैं जरा जुबैर साहब की तरफ जा रही हूँ। सर व्हाट डू यू थिंक इन आवर लिमिटेड गेन्स, मतलब जरदारी साहब को ऑब्वियसली उसमें कुछ गेन्स हो रहे होंगे जो उन्होंने किया है, क्या हम भूल जाते हैं, क्या हम बाकी सब चीज़ों को जो है वो नज़रअंदाज कर जाते हैं और इन दी एंड सबसे ज़्यादा नुकसान इस जमहूरियत को पहुंचाते हैं जिसके गुण गाते हम थकते नहीं हैं? बिल्कुल सही मारिया आपने पॉइंट आउट किया, और मेरा ख्याल है ये कि जो रविश है कि जी हम अपने पार्टी के किसी बंदे का बयान है उसको ओन नहीं करते हैं। अभी इजाज़ चौधरी साहब फर्रख वो जो भी इनके यहाँ खुर्रम शेर ज़मान MPA जिनकी बात हो रही थी, मतलब एक इतना खुला बयान दे रहे हैं, या वो जब खोकर साहब ने कहा कि हमारी गलती थी तो वो गलती थी तो मान ले भाई गलती थी। नहीं तो उसने मैंने कब कहा है कि उसने स्टेटमेंट नहीं दी, मैंने कब कहा ये स्टेटमेंट उसकी नहीं है। मैंने कहा ओन कर करना। मैं ये नहीं कह रहा कि आपने ये चैलेंज किया स्टेटमेंट नहीं दी, आप वो कैसे कह सकते हो, तो अभी उन्होंने सुनाया है। पॉइंट ये है कि उस वक़्त जो पीपल्स पार्टी समझ रही थी कि ये बड़ी स्मार्ट मूव है और PMLN की हुकूमत को गिरा देंगे हम बलूचिस्तान में और इससे हमें बहुत सियासी फ़ायदे होंगे, जिनके कहने पर वो गिरा रहे थे, क्योंकि वफाकी हुकूमत तो इतनी स्ट्रॉन्ग थी नहीं उस वक्त और हमारे हाथ में तो कोई पावर उस तरह से थी नहीं। सब कुछ हम तो फेस कर रहे थे सारा ब्रंट, इवन दो हमारी वफाकी हुकूमत थी। लेकिन मेरा ख्याल है हम सब ऐसी मिस्टेक्स करते रहे हैं,
تو اس وجہ سے میں یہ کہتا ہوں کہ آج جن لوگوں نے بھی ہسٹری پڑھی ہے اور دیکھی ہے پاکستان کی سیاست میں، یہ جو گیم ہے جس میں اگر پیپلز پارٹی کی حکومت کو گرانے کے لیے یا کمزور کرنے کے لیے کوئی بھی چیز پی ٹی آئی کرتی ہے تو یہ وفاق کے لیے بہت خراب ہوگا. وہ جو بلوچستان میں ہوا تھا وہ وی ور کمنگ ٹورڈز دا اینڈ آف دا ٹینیور، تو اس کا امپیکٹ اتنا نہیں تھا. 4-5 مہینے کی ہم بات کر رہے تھے، ابھی ہم 5 مہینے صرف 4-4.5 مہینے ہوئے ہیں حکومت سٹارٹ ہوئے ہوئے. سو 4.5 سال سے زیادہ کی حکومت رہتی ہے. سو اگر اب پیپلز پارٹی کی حکومت کو کمزور کرنا، آنیسٹلی ایک چیز ہے کہ جی پیپلز پارٹی ریپرزینٹس دا ول آف دا پیپل آف سندھ، اور اگر آپ اس ول کو چھیڑیں گے اٹ ڈز ناٹ مین کہ میں انڈورس کر رہا ہوں کہ جی وہ کوئی کرپشن ہو رہی ہے اور کرپشن کے جو ہے اس میں کیس نہیں چلنا چاہیے. کیس چلنا چاہیے اور وہ ایک نیچرل پروسیس ہونا چاہیے اگر کوئی چینج بھی ہوتا ہے، ناٹ فورسڈ. اور وہ بھی اتنی جلدی ارلی سٹارٹ کر کے آپ آلریڈی اس کو پولیٹیسائز کر دیں کیس کو، اور پیپلز پارٹی کو بھی ایک موقع مل جائے کہنے کا کہ جی دیکھیں یہ تو ہے ہی سارا پولیٹیکل. اچھا سر، پھر مجھے اجازت آتی ہوں، اجازت صاحب کی طرف آتی ہوں. آپ نے بیکاز آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ دے ریپرزینٹ دا ول آف دا پیپل، اب اسی طرح کی بات آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی ہے، وہ بھی سنوا دیتی ہوں. رانا ثناء اللہ آپ کی پارٹی سے ہیں، اب لیٹس سی آپ ان کے بیان کو اون کرتے ہیں نہیں، وہ بھی سنوا دیتی ہوں، اور پھر آگے جو ہے وہ چلتی ہوں آپ سے سوال کروں گی. ذرا سن لیتے ہیں. ان کا گھٹ جوڑ جو ہے حکومت کا اور جے آئی ٹی کا، میں سمجھتا وہ ایکسپوز ہوتا جا رہا ہے. جے آئی ٹی صرف بہانہ ہے، اصل نشانہ سندھ حکومت تھا. 18th امینڈمنٹ کے بعد سی ایم کے ووٹ پہ، فائنانس بل کے ووٹ پہ، آپ کو اگر آپ نے پارٹی پالیسی سے کے خلاف ورزی کرنا ہے تو آپ کو 50% سے زیادہ ایم پی ایز چاہیے. تو یہ خواب ان کا کبھی بھی حقیقت میں نہیں بدلے گا. ان کا تو صرف 6 سیٹ کا میجورٹی ہے وفاق میں، ان کا تو اس سے بھی چھوٹا میجورٹی ہے پنجاب میں. بس صدر زرداری ہمیں اجازت دے، ہم ان کا حکومت بھی گرا سکتے ہیں، ہم ان کو جیل بھی بھیج سکتے ہیں. پروڈیوسر صاحب ذرا رانا ثناء اللہ صاحب بھی سنوا دیجیے، انہوں نے کیا کہا. کیوں ان ہاؤس تبدیلی کی طرف اپوزیشن مل کر نہیں جا رہی اگر اتنے مسائل ہیں اور حکومت بالکل ناکام ہو گئی ہے؟ تو آپ کو کس نے کہا کہ آپ جو اس طرف نہیں جا رہے؟ ہم جائیں گے، فکر نہیں کرو، جائیں گے. اور اس سلسلے میں ہمارے رابطے ہیں اور انشاءاللہ ان رابطوں کو اور زیادہ سٹرینتھن کریں گے. اچھا آپ فکر نہ کریں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کو ادھر پارلیمنٹ کے اندر سے بھی خبر ملے گی اور بحث ہو جائے گی. جی زبیر صاحب، تو کوئی تعاون کرنے کا بلاول بھٹو صاحب بھی کہہ رہے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب بھی بات کر رہے ہیں، کیا تعاون ہونے جا رہا ہے؟ کوئی وفاق میں گرانے کی حکومت تیاری ہو رہی ہے سر؟ میرے سے پوچھ رہی ہیں آپ؟ جی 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 زبیر صاحب. جی نہیں، میرا ابھی ایسے میرا خیال ہے کسی لیول پر بھی کوئی ڈسکشن میں نے تو نہیں سنی ہے کہ جی ہم ان کو گرانے جا رہے ہیں پی ٹی آئی کو. بلکہ ہمارا تو موقف پی ایم ایل این کا بڑا کلیئر موقف ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم تو ان کو چاہتے ہیں کہ یہ اور زیادہ تھوڑا چلیں اور ایکسپوز ہوں. انہوں نے جو کمٹمنٹس کی ہیں اور غلط بیانی کر کے جو رابطوں کی بات کر رہے ہیں رانا صاحب، گھر بنانے، 1 کروڑ جابز. جی جو رانا صاحب رابطوں کی بات کر رہے ہیں کہ کس نے آپ سے کہا کہ ہم نہیں گرانے لگے، ہمارے تو رابطے بھی چل رہے ہیں، بلاول بھٹو صاحب بھی اسی طرح بات کر رہے ہیں، تو لگ رہا ہے کہ کچھ اس کا مطلب کچھ نہیں ہے. there's nothing. there is nothing as far as PMLN is concerned. اب بلاول بھٹو کے بہاف پر تو نہیں میں کچھ کہہ سکتا. نہیں، بلاول بھٹو تو نہیں، رانا ثناء اللہ کی، ہم تو رانا ثناء اللہ کی بات کر رہے تھے آپ سے کہ ان کی اونرشپ آپ لے رہے تھے. چلے یہ چلے آج ایک کنسنسس ہم نے دیکھ لیا. میں تو کہہ رہا ہوں کہ ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے، چلے وہ دونوں بھی یہی کہہ رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور لحظان تو ہو رہی ہے نا زبیر صاحب کو، اپوزیشن میں لحظان اور کوارڈینیشن ہونی چاہیے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں رانا ثناء اللہ غلط کہہ رہے ہیں. اگر آپ یہ چاہتی ہیں کہ میں کہوں، رانا ثناء اللہ غلط کہہ رہے ہیں. پی ایم ایل این کے پلیٹ فارم سے ایسی کوئی چیز نہیں ہو رہی ہے. چلیں پی ایم ایل، چلے مجھے اتنا ڈر نہیں لگتا یہ کہنے میں. چلیں ٹھیک ہے سر، چلیں ٹھیک ہے، پی ایم ایل این کی پلیٹ فارم سے ہی کہہ رہے تھے. چلیں ٹھیک ہے، بٹ یور پوائنٹ ٹیکن. اجاز صاحب کی طرف آتی ہوں. اجاز صاحب مجھے یہ بتائیے کہ جو بار بار آپ کو یہ دھمکیاں ملتی ہیں، کیا آپ کی وفاق میں بھی بڑی کمزور حکومت ہے، آپ کی پنجاب میں بھی بڑی کمزور حکومت ہے، اور اس میں کوئی معذرت کے ساتھ کوئی اس میں شک بھی نہیں ہے، کولیشن پارٹنرز بھی آپ کے جو ہیں وہ ناراض ہیں ابھی آپ سے، کوئی خطرہ ہے سر آپ کو، یا آپ کانفیڈنٹ ہیں کہ ان کی مجبوریاں اتنی زیادہ ہیں کولیشن پارٹنرز کی کہ وہ ہل نہیں سکتے؟ دیکھیے ڈاکٹر ماریہ، میں تو ان لوگوں میں شامل ہوں جو بہت یقین رکھتا ہے کہ جو کچھ اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اور وہ انسانوں کے دلوں کو
जिस तरफ रखता है वो उसी तरफ रहते हैं। इसलिए मैं नहीं समझता कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत अगर सिंपल मेजॉरिटी में भी है तो उसे मुस्तकबिल में कोई ख़तरा है। मुझे अंदाज़ा है अपोजिशन क्या कर सकती है और अपोजिशन की लीडरशिप कहाँ कहाँ के ऊपर उलझ रही है। लेकिन ये कॉन्फिडेंस अल्लाह की तो गॉड वर्क्स इन मिस्टीरियस वेज, लेकिन ये कहीं और से भी कॉन्फिडेंस आ रहा है, ये और कॉन्फिडेंस देखिए ना, हम एक तो ये है कि जो अवाम का मैंडेट है, ज़ाहिर है कोई 1,86,00,000 वोट हैं और जो हमने उनसे कमिटमेंट की हुई है हम उसके लिए मेहनत कर रहे हैं, अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं और हम समझते हैं कि 1.5-2 साल के अंदर वो समरात सारे जिसका हमने वादा किया है वो कौम को मिलना शुरू हो जाएंगे। इसलिए इस कॉन्फिडेंस से जब आदमी काम कर रहा हो और वो कम अज़ कम फुल स्टॉप लगा दे कि पाकिस्तान के वसाइल डिप्लीट ना हो, पाकिस्तान का पैसा चोरी ना हो किसी दर्जे में भी, तो मैं समझता हूँ फिर अच्छे की आप तो उम्मीद कर सकते हैं। योर कोalition पार्टनर्स ना वो आपकी जो है वो मंशूर फॉलो करते हैं, उनकी अपनी डिमांड्स हैं। आप जिस तरह MQM के हवाले से आ रहा था, एक और मिनिस्ट्री मांग रहे थे, फिर वो आपकी पार्टी लाइन, मतलब जिस तरह इनका था ख्वाजा साद रफ़ीक वाला इशू था, उस पर दोनों कोalition का पार्टनर्स ने उठ के तकरीर भी की। जो चेयरमैन नैब को लेटर गया कि विक्टिमाइजेशन हो रही है, उसमें मेंगल साहब की भी सिग्नेचर्स थे। तो मैं ये पूछ रही हूँ आपको क्या कॉन्फिडेंस है कि ये आपके साथ ही रहेंगे, ये इधर उधर नहीं? इसके अलावा ये कि जो हमारे उनके दरमियान मुआहिदा है जिस इशू के ऊपर वो कह रहे हैं कि अभी तक कोई इस पे एक पॉइंट पे भी अमल नहीं हुआ, देखो ना, उसके बावजूद जब हम उनसे कहते हैं कि एक मुनासिब वक्त आएगा और इसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो जाएगा तो हमारी बात पे यकीन करते हैं। सवाए इसके कि पॉलिटिकल रिजॉल्व है कि तहरीक इंसाफ को हुकूमत लेके आगे चलनी चाहिए, इसके अलावा और क्या चीज़ हो सकती है? वो तो आप कहते हैं ना कि अल्लाह वर्क्स इन मिस्टीरियस वेज, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि वो बिल्कुल हकीकत के तौर पे इन इंसान के सामने आ जाता है। यहाँ पे बड़ी बड़ी जो इक़्तिदार जिनका बड़ा मजबूत था, हमने देखा कि वो बुलबुलों की तरह उड़ के रह गए। चुनाचे मुझे यकीन है कि जितने लोग भी हैं वो हमारे साथ इख्तलाफ भी करते हैं, हमारी पार्टी के अंदर इख्तलाफ होता है, मीडिया के ऊपर चला आता है, लेकिन इस पे लोगों का कंसेंसस है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत को भी चलना है और वो डिलीवर चले। आपका पॉइंट आगे। तंगी साहब, आप मुझे बताइए कि आपकी तो कोalition पार्टनर रही है MQM, और कितनी दफ़ा रूठना मनाना, आखिर में जब फाइनली उन्होंने छोड़ दी थी कोalition, इतनी मजबूती से, या जिस तरह कॉन्फिडेंस है एजाज चौधरी साहब का, वो किस तरह खड़ी है? क्या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो उनके आड़े आ रहे हैं? क्योंकि ये नज़र नहीं आ रहा कि वो आपके साथ जो है वो ताउन करेंगे। देखिए डॉक्टर साहब, मैं एक बात बता दूं आपको, खालिद महमूद सदीकी साहब फेडरल मिनिस्टर हैं PTI की, वो खड़े होके उसने कहा कि मौजूदा हुकूमत जो है ये जाली मैंडेट से आई है, ठीक है, लेकिन उसके बाद फिर उन्होंने कोalition में आ गए। नहीं, जब वो फेडरल मिनिस्टर थे, एज ए फेडरल मिनिस्टर, और मैं फिर सेनेट फ्लोर पे खड़े होके मैंने कहा कि PTI वाले या तो इस स्टेटमेंट को डिसऑन करें या इनको इत्तेहाद से निकालें। जब आपके इत्तेहादी जमात के फेडरल मिनिस्टर आपकी इलेक्शन पे और आपकी गवर्नेंस पे और आपके उस एग्रीमेंट MOU पे बात करते हैं कि नहीं, लेकिन वो आर्म ट्विस्टिंग भी तो हो सकती है अपने नहीं, देखिए मेरी बात सुनिए, आप MQM को ले ले, आप मैंगल ग्रुप को ले ले, आप आज़ाद MNS को ले ले, आप इनके अपने OMNS जैसे चौधरी साहब को मैं सुनता आ रहा हूं कि एक रिस्पेक्टेबल है, अभी मतलब कि ऐसे MNS हैं, ऐसे सेनेटर्स हैं कि अगर उनको ये वजारतें देते तो ये हुकूमत कम से कम हुकूमत में आने की बात करते। जैसे फवाद चौधरी ने 3-4 महीने पहले बात कहा कि हाँ हम अपोजिशन मोड में थे, अभी हम हुकूमत में आ गए, और हम इस फ्लोर से हम उनको कहते थे कि खुदा का हुक्म करे आप कंटिन्यूसली नीचे उतरे, आप अपोजिशन में नहीं। कलामी की माफी, एक छोटी सी, आपको होता है ब्रेक जब लेनी हो तो प्रोड्यूसर साहब फिर वो तंग करते हैं, मुझे ब्रेक एक लेनी है आपसे, लेकिन यही इधर से ही कंटिन्यू आपसे करूंगी कि बिलावल साहब का ये कॉन्फिडेंस, उनको मुझे लग रहा है कि ओवर कॉन्फिडेंस है, शायद उन्हें भी प्रेशर टैक्टिक्स है, क्योंकि उन्हें भी पता है ये हो नहीं सकता जो, ठीक है, विल टॉक अबाउट दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तंगी साहब, मैंने कहा था आपको डॉक्टर साहब आप 3 स्टेटमेंट बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की रख ली। नंबर 1 ये है कि उसने कहा था कि हम ओत लेंगे और इस हुकूमत को चलने देंगे। नंबर 2 स्टेटमेंट उसने पार्लियामान के फ्लोर पे कहा कि आप आगे बढ़े, हम आपका साथ दे रहे हैं। और आज उसने स्टेटमेंट दी है कि अगर प्रेसिडेंट जरदारी साहब कहे तो हम इनकी हुकूमत खत्म कर सकते हैं। कैसे? तीनों स्टेटमेंट डेमोक्रेटिक सिस्टम में हैं। अग्रीड, ठीक है ना। अभी अगर मैं आपको बताता हूँ, अगर पार्लियामान में जाने का फैसला किया है तो करोड़ों लोगों ने मुस्लिम लीग नवाज ग्रुप पे, एमएमए पे और पीपल्स पार्टी पे एतमाद करके इसलिए कि आप जाएं और इस डेमोक्रेटिक सिस्टम को मजबूत करें। मैं तो आपसे पूछ रही हूँ, एमक्यूएम और मेंगल वो आपके साथ आने के लिए तैयार नहीं है? मैं पहली स्टेटमेंट को देखता हूँ। वो भी डेमोक्रेटिक जब बयान था। और आज अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा तो हमने ये नहीं कहा जैसी भी हो हम हुकूमत गिराएंगे, हमने ये नहीं कहा। डेमोक्रेटिक सिस्टम में ये जरूर है कि अगर आपके पास अक्सरियत हो तो आप नो कॉन्फिडेंस आप ले आए, और ये हमारा डेमोक्रेटिक हक है। कोई डिनाई मैं समझता हूं कि अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उसी दिन ओत न लेते तो इमरान साहब पीएम ना होते। नहीं कर रही मैं, तो हम ये कि मेंगल ग्रुप और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हिल नहीं सकते, ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है। देखिए किस तरह करेंगे। देखिए अगर परस करे मौजूदा हुकूमत ने आवाम के साथ जो हशर शुरू किया है और वो अगर डेमोक्रेटिक सिस्टम को कमजोर करने जा रहे हैं तो तमाम अपोजिशन जमातों को ये हक हासिल है कि वो आदम इत्मीनान की तहरीक ले आए। ये हमारा हक है। बेशक अगर वो तो मान रही हूँ आपका हक है। जुबैर साहब की तरफ भी जाती हूँ। जुबैर साहब बेशक मुझे दरमियान में नहीं सर दरमियान में नहीं, मैं तो पूछ मैं ये कह रहा हूँ कि हमने कभी भी ऐसा डिमांड नहीं किया कि अनडेमोक्रेटिक। अग्रीड नॉट अनडेमोक्रेटिक जुबैर साहब। लेकिन मेरा पॉइंट ये है कि जो इस वक्त सारी पार्टीज की मजबूरियां हैं, मुत्तहिदा की मजबूरियां हैं, ऑब्वियसली हमें पता है कि ये किस तरह जो है ये जेल अमेलगमेशन किस तरह हुई है, मैरिज ऑफ कन्वीनियंस ये किस तरह पॉसिबल किया गया है। आप समझते हैं मुत्तहिदा इधर उधर हो सकती है या मेंगल ग्रुप जो है वो इधर उधर हो सकता है? कुछ हो सकता है सर? मुत्तहिदा तो बहुत आसानी से इधर उधर हो सकती है। जहां भी उनको कहेंगे जाने के लिए वो चले जाएंगे। मुत्तहिदा का कौन कहेगा? आप कहेंगे या कोई और कहेगा सर? नहीं, हमारे कहने से उनको जुबैर भाई गवर्नर सिंध रहे हैं तो कोई पैगाम भेज देंगे। जुबैर साहब आप कर सकते हैं। जो कहने वाले होते हैं वो उनको भी पता है, एजाज चौधरी साहब को भी पता है, सबको मैं उन्हीं की बात कर रही हूँ। तो इस वक्त अगर वो तो नहीं कह रहे ना, यही बात कर रही हूँ। That's exactly what I'm saying। नहीं, लेकिन मेरा ख्याल है इस वक्त उनका इंटरेस्ट इसी में है कि वो पीटीआई के साथ रहें। ठीक है। बावजूद उसके कि उनकी कुछ रिजर्वेशंस हैं, हालात जो कराची में उसके हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से और दूसरे जो मामलात हैं, और खालिद मकबूल साहब को जो मिनिस्ट्री दी है तो उसके हवाले से खुद उनके कंसर्न हैं और बड़े खुल के इजहार भी उन्होंने किया। तो या तो उनकी मिनिस्ट्री ठीक कर दें या मेरा ख्याल है मेरे पास तो और कुछ तजवीज़ नहीं है, बट फॉर नाउ आई डोंट थिंक सो मुत्तहिदा इधर उधर जाएगी। तो फिर ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का एक प्रेशर बिल्डिंग टैक्टिक है। दिस इज नॉट पॉसिबल, एटलीस्ट एट द मोमेंट इट्स नॉट पॉसिबल। नहीं, बट दिस इज आवर डेमोक्रेटिक राइट्स टू I'm not denying that sir। जी जुबैर साहब एक तो देखें, मैंने जिस तरह कहा पीएमएलएन की तो बड़ी क्लियर पॉलिसी है कि जाहिर है इनको मैंडेट नहीं मिला था, बिठाया गया था वोट काउंटिंग के थ्रू, तो वो अब जैसे कैसे ये आ चुके हैं, लेट देम बी एक्सपोज्ड। और एक्सपोज होने के लिए जाहिर सी बात है ये तो नहीं अब 5 महीने के बाद तो नहीं कह सकता कि कंप्लीट फेलियर है। सो अगर 6-8 महीने 1 साल तक चलते हैं और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि खुद ब खुद वो जो कॉन्ट्रडिक्शंस हैं इनकी अपने सिस्टम में उसका हल सामने आ जाएगा। तो गिराने की तो मेरा ख्याल है बिहाइंड द सीन्स किसी को भी नहीं कोशिश करनी चाहिए, ना सिंध असेंबली जो मैं सिंध असेंबली के हवाले से कह रहा हूँ वही मैं नेशनल असेंबली के हवाले से कह रहा हूँ कि जी हमें कुछ भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ओवरऑल पाकिस्तान का भी तो देखना चाहिए। लेकिन एक बात मैं लास्ट में ज़रूर कहूँगा मारिया, जो एजाज चौधरी साहब ने कहा था, और मैं इनको मशवरा ये दूंगा कि अपनी पार्टी वालों को भी ये समझाएं कि फोकस उधर रहने दें जो इशू है, विच इज़ दी अकाउंटेबिलिटी। अगर ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स ये सारी चीज़ जो है ये तो उस फोकस को हटा देगा। आज सुप्रीम कोर्ट में भी वो फोकस हटता हुआ नजर आया और वो उसी वजह से हटता हुआ नजर आया जो बयानात आए। तो मेरा ख्याल है हम सब चाहते हैं कि ये भरपूर अंदाज में अकाउंटेबिलिटी हो और उसका नतीजा भी निकले।
अच्छा, एक और चीज़ ज़ुबैर साहब से, क्योंकि इसी से रिलेटेड है। ज़ुबैर साहब ये बताइए कि अभी आप जो बात कर रहे हैं कि 1-1.5 साल बाद देखेंगे कि ये परफॉर्म कर सकते हैं नहीं, इस पे बड़े तबसरे भी हो रहे हैं और साथ इससे ये भी जोड़ा जा रहा है कि कुछ जो नरमी है PMLN की टोन एंड टेनर में, वो शायद ये भी है कि कुछ बिहाइंड द सीन्स चीज़ें चल रही हैं। कुछ कहा जा रहा है, वाडा साहब ने भी कहा कि $2 बिलियन ले लो, कुछ पैसे देने के लिए नवाज शरीफ साहब तैयार हैं, लेकिन शायद बेटे नहीं मान रहे। इस पे क्या कहेंगे सर? एक तो वाडा साहब जो है ना, फैसल वाडा, मेरा ख्याल है एजाज चौधरी के थ्रू मैं मशवरा दूंगा कि वो प्राइम मिनिस्टर से बात करें कि उनको ISI या किसी इंटेलिजेंस एजेंसी का चीफ लगा दें वाडा साहब को। जिस चीज का किसी को नहीं पता चलता उनको पता चल जाता है। अच्छा, लेकिन मजे की बात सच भी निकल आती है, उनके पास सबूत हैं। हाँ। नहीं, वो उन्होंने ये कहा कि जिसने अली आब्दी को मारा था वो भी उनके पास कंफर्मेशन आगे सबूत है कि वो अल्ताफ हुसैन के जो भी साथी हैं। तो किसी को नहीं पता चलता, पुलिस बेचारी, इंटेलिजेंस एजेंसीज इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं, उनको ये खबर सबसे पहले मिल जाती है। तो ही शुड हेड नॉट द वाटर मिनिस्ट्री बट सम इंटेलिजेंस एजेंसी। और $2 बिलियन की देखेंगे कितनी गलत बात है। अगर आप में कोई सच्चाई है तो आप फैक्ट्स बताएं। आप फ्लोर ऑफ द हाउस में आप मिनिस्टर भी हैं, आप फेडरल मिनिस्टर हैं, तो आपको चाहिए सिर्फ इसलिए कि किसी को आप नीचा दिखाने के लिए इतनी बड़ी बात कर रहे हैं, एंड आई डोंट थिंक सो उससे कोई नीचा होता है। आपको चाहिए, अगर आप समझते हैं कि ये ऐसी बात है तो आप बिल्कुल फ्लोर ऑफ, बिकॉज आप तो कह रहे हैं, आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं ना, तो आपको तो कोई मसला नहीं है, आप खड़े होकर कह दें कि जी ये है, ये डायरेक्टली नवाज शरीफ ने ये फलाने को कहा था, या फैसल वाडा को जेल में रात के 3 बजे बुला के मैसेज दिया था, या जो भी दिया था। मैसेज भी सिर्फ फैसल वाडा को जाता है, इमरान खान को भी नहीं जाता, किसी और को भी नहीं जाता, फैसल वाडा को जाता है। चलिए पॉइंट आपका आगे, लेकिन एजाज साहब, ये क्या इस बात में आपकी कोई इन्फॉर्मेशन है या ये फैसल साहब तक जो है वो महदूद है कि ये $2 बिलियन का भी, और साथ ये भी कि शायद बेटे नहीं मान रहे कि पैसे देने हैं, इस बात से इस बात पे जो है वो बात फंसी हुई है? नहीं, देखिए, पहली बात तो ये कि फैसल वाडा जो है वो बहुत बाखबर आदमी है। ऐसा मैंने तो इसीलिए कहा कि बात भी सही है, मैंने तो कहा भी सही है, मैंने तो कहा बात सही है, उनकी निकलती है। वो बाखबर आदमी है। और जो मैं PTI की पॉलिसी स्टेटमेंट वो देता हूँ और अपनी बात करता हूँ। ठीक है। पॉलिसी PTI की ये है कि किसी दर्जे में भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ हम नहीं करेंगे और इंसाफ के रास्ते को इख्तियार करेंगे और अकाउंटेबिलिटी के प्रोसेस को पूरा के साथ। अगर तो ये पैसे आते हैं, अगर हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगर ये ऑफर हुए सर, एक $2 बिलियन, तो वो तो फिर कानून के रास्ते में ही है ना, आपको प्ली बारगेन ही वो करेंगे ना। जी देखिए, अगर ये होता है, हम तो कानून के अलावा कोई रास्ता इख्तियार नहीं करना चाहते अकाउंटेबिलिटी का। सर, ये कानूनी रास्ता है ना, अगर प्ली बारगेन। मैं आपसे अर्ज करता हूँ, आपको मालूम है कि मियां नवाज शरीफ साहब को सज़ा हो चुकी है एक केस में जिसमें वो किसी तरह ज़मानत में है, दूसरे किसी तरह सर वो भी है, ये तो ना करें, अदालत ने किया। जी जाहिर है, ये जमानत तो अदालत ने दी पाकिस्तान की, और पाकिस्तान की अदालतों पे लफ्ज इस्तेमाल किया है, वो को ना अदलिया के खिलाफ जाता है ना मियां साहब के खिलाफ जाता है, किसी वजह से वो जमानत पे हैं, दूसरे फिर वो। अब मुझे बताइए कि क्या अब कोई प्ली बारगेन का मौका है? नहीं है, ये सारा वक्त गुजर चुका है। इसलिए आगे की तरफ देखें, मजीद केसेस तो इस तरह हैं। कुछ नहीं हो रहा, ये 2 मैं नहीं समझता कि कुछ $2 बिलियन कहीं अगर देखें ना डिस्कशन या गुफ्तगू कहीं हो रही होगी तो तहरीक इंसाफ की ये पॉलिसी नहीं है। वेरी कैटेगोरिकली आई टेल यू, टिल द टाइम इमरान खान इज प्राइम मिनिस्टर ऐसा कोई काम नहीं होगा, ऐसा कोई काम नहीं होगा। चलें फिर फैसल वाडा साहब से पूछा जाए कि उनकी ये इन्फॉर्मेशन नहीं, उन्होंने ये कहा नहीं ये हो रहा है, उन्होंने कहा कि ये ऑफर आई है ना, मैं वो बात कर रही हूँ। मैं तो पूछ रही थी कि शायद ये भी कहा गया है कि बेटे शायद नहीं मान रहे। खैर, प्रोग्राम क्लोज करना है। तंगी साहब आपका, जुबैर साहब आपका और एजाज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और 2018 का आखिरी दिन है, वी विश यू द बेस्ट। 2019 जो है वो हमारे लिए और इस मुल्क के लिए खुशियाँ लाए, इस मुल्क के लिए प्रॉस्पेरिटी लाए, ये हमारी दुआ है। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।